बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तालबात, कैसी हैं आप सब? बेटा मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप सब खैर आफियत से होंगे। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप दुआ पढ़ लें बेटा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। जी बेटा, आज का हमारा टॉपिक है नक्शा फहमी। फहमी से मुराद यहाँ ये लिया जाएगा कि नक्शे को समझना। नक्शे से मुराद मैप है, यानी किसी भी दुनिया के नक्शे को समझने के लिए या उसके मुताले करने के लिए जो है हमें थोड़ी सी उसकी अंडरस्टैंडिंग भी चाहिए कि हम इसको कैसे रीड करेंगे। तो थोड़ा सा उसकी इन्फॉर्मेशन आज हम लेंगे बेटा। तो दुनिया के समझने और उसके मुताले के लिए नक्शा जात बनाए जाते हैं। हमारी ज़मीन ग्लोब की तरह गोल है, लेकिन ग्लोब पर ज़्यादा मालूमात ज़ाहिर करना नामुमकिन है। इसलिए नक्शों को बनाया जाता है ताकि इनकी तफसील से इसको बयान किया जाए और समझने वाले के लिए आसानी भी हो जाए। नक्शे छोटे और बड़े पैमानों पर बनाए जाते हैं और मुख्तलिफ मकासद के लिए नक्शों को इस्तेमाल भी किया जाता है। इनको पढ़ने और समझने के लिए ज़रूरी है कि हमें दर्ज झैल मालूमात का पता हो, यानी हमें पता होना चाहिए नक्शा क्या है, पैमाना क्या होता है और मैप प्रोजेक्शन क्या है। सबसे पहले हम नक्शे की तारीफ को बेटा देखते हैं कि नक्शा क्या है। अब बेटा, ज़मीन या इसके किसी हिस्से को जब कागज़ पर मुंतकिल किया जाता है तो उसे नक्शा कहते हैं। तो ये तारीफ जो है आप लोग ज़हन नशीन कर लीजिए कि ज़मीन या उसके किसी हिस्से को जब कागज़ पर मुंतकिल किया जाता है तो उसे नक्शा कहते हैं। और नक्शा बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, आइए अब हम उनको पढ़ लेते हैं। जी, सबसे पहली चीज़ जो नक्शा बनाने के लिए हमें चाहिए वो है पैमाना। अब पैमाना क्या है? समथिंग टू मैयर, ऐसा इक्विपमेंट जो कि हमारे लिए जो है मेजरमेंट के लिए इस्तेमाल हो, ज़मीन की मेजरमेंट के लिए, उसको हम पैमाना कहेंगे। पैमाने से मुराद बेटा यहाँ पे जो बुक में तारीफ है वो इस तरह से है। पैमाने से मुराद वो निस्बत है जो नक्शी फासलों और ज़मीनी फासलों के माबैन है। मसलन 1 इंच बराए 10 मील, यानी कि ये वो पैमाना है जो नक्शी फासलों और ज़मीनी फासलों के माबैन होता है, इनके दरमियान होता है। यानी 1 इंच जो है वो 10 मील को जो है इसमें मेजर करता है। इस पैमाने को यूँ पढ़ा जाए कि 1 इंच नक्शी फासला बराए 10 मील ज़मीनी फासला। पैमाना एक ख़त की मदद से भी ज़ाहिर किया जा सकता है, जिसको नक्शे के ज़ेनी हिस्से में खींचा जाए, यानी कि नक्शे के नीचे वाले हिस्से में इसको जो है इसकी लकीर को खींचा जाता है। नक्शे पर किसी दो नुकात के दरमियान फासला पैमाने की मदद से नापने में हमें बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। ये तो था पैमाना, यानी कि हम मेजरमेंट किस तरह से करेंगे। अब आ जाता है नंबर 2, मैप प्रोजेक्शन। अब मैप प्रोजेक्शन क्या है? खतूत तूल बल्द और खतूत अर्ज बल्द को ग्लोब से सादा कागज़ पर मुंतकिल करने को मैप प्रोजेक्शन कहते हैं। दोबारा देखिए, खतूत तूल बल्द और खतूत अर्ज बल्द को ग्लोब से सादा कागज़ पर मुंतकिल करने के तरीके को मैप प्रोजेक्शन कहते हैं। किसी भी मुल्क या इलाका जो है वो खतूत तूल बल्द और खतूत अर्ज बल्द से ज़ाहिर किया जाता है, जो उसके महल्ले वकूअ को बयान करता है। यानी बेटा आपने देखा होगा कि ग्लोब के ऊपर भी लाइंस होती हैं, ठीक है। कुछ जो लाइनें होती हैं बेटा, ये खतूत तूल बल्द और अर्ज बल्द होते हैं और ये शो करते हैं किसी भी मुल्क के महल्ले वकूअ को कि इसके मशरिक़ में कौन सा मुल्क पाया जाता है, मगरिब में कौन सा मुल्क है, शुमाल और जनूब में जो कौन कौन सी सिमतें पाई जाती हैं। अब इलामात और सिमत किसको कहते हैं? नक्शे पर पहाड़, दरिया, सड़कें और शहर असल हालत में ज़ाहिर नहीं किए जा सकते। इस तरह और भी बहुत सी बेटा ऐसी मालूमात हैं जिनको इलामात के ज़रिए ज़ाहिर किया जाता है, क्योंकि कागज़ पर पहाड़ बनाना और सड़कें तो बनाना मुश्किल है, इसलिए इन सबको मुख्तलिफ़ किस्म की इलामात से ज़ाहिर किया जाता है। जैसे कि शहर एक नुक्ते से ज़ाहिर कर देते हैं। सुर्ख रंग जो है सुर्ख ख़त से सड़क को ज़ाहिर कर देते हैं। दरिया पानी नीले रंग से ज़ाहिर करते हैं और पहाड़ जो होते हैं उनको भूरे खतूत के साथ ज़ाहिर कर दिया जाता है। आपने अगर बेटा नक्शा देखा हो तो आपको बखूबी तमाम चीज़ें समझ आ रही होंगी कि किसी भी नक्शे पर दरिया पहाड़ जो है वो बना कर इसको ड्रॉ करके नहीं बताए जाते, बल्कि मुख्तलिफ इलामात इनको दे दी जाती हैं। जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि दरिया है, समंदर है, इनको जो है ब्लू कलर से ज़ाहिर किया जाता है, नीले रंग से, ठीक है। और सुर्ख जो है ख़त से हम सड़क को ज़ाहिर करते हैं। इसी तरह पहाड़ जो हैं वो भूरे खतूत के ज़रिए ज़ाहिर किए जाते हैं।
نقشوں کا مطالعہ کرتے وقت ہمیں مندرجہ بالا چیزوں کا علم ہونا چاہیے، جس طرح سے نقشے کو ہم آسانی سے سمجھ پائیں۔ اگر یہ چیزیں ہمارے پاس موجود ہوں گی، ہمیں کچھ نالج ہوگا تو ہی ہم نقشے کو آسانی سے سمجھ پائیں گے۔ اس طرح سمت کا علم ہونا چاہیے، نقشوں میں شمال اوپر اور جنوب نیچے ہوگا۔ جیسے بیٹا یہ ایرو آپ کو بک میں نظر آ رہا ہے، شمال اوپر کی طرف، ٹھیک ہے بیٹا، شمال اوپر، جنوب نیچے، اسی طرح مشرق دائیں طرف اور مغرب جو ہے وہ بائیں طرف ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور جیسا کہ آپ کو میں نے یہ چیزیں بتا دی، اب سمتوں کی بنیاد پر ہم زمین کو شمالی اور جنوبی کروں میں تقسیم بھی کرتے ہیں۔ اس طرح جو ہے جو ممالک کو بھی ہم تقسیم کر سکتے ہیں، مثلا شمالی پاکستان اور جنوبی پاکستان وغیرہ وغیرہ۔ اب آگے جو بہت اہم چیز ہے وہ خطوط طول بلد ہے۔ خطوط طول بلد کیا ہوتے ہیں بیٹا؟ یہ وہ خطوط ہوتے ہیں جو خط استوا کو کاٹتے ہوئے قطب شمالی قطب جنوبی پر جا ملتے ہیں۔ یعنی یہ وہ خط ہوتا ہے، ایک وہ لکیریں ہوتی ہیں جو کہ خط نصف النہار جو لندن کے قریب گرین وچ کے مقام پر سے گزرتا ہے، ان خطوط کو طول بلد کے مرکز میں واقع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ خطوط جو ہیں طول بلد کے بالکل سینٹر میں ہیں، اس کا درجہ 0 ہے اور 180 طول بلد اس کے مشرق اور 180 اس کے مغرب میں واقع ہے۔ چنانچہ کل خطوط طول بلد کی تعداد 360 ڈگری ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ دوبارہ سے سمجھ لیجئے، خطوط طول بلد وہ خطوط ہوتے ہیں جو خط استوا کو کاٹتے ہیں، ٹھیک ہے، اور قطب شمالی اور جنوبی پر جا ملتے ہیں۔ 180 طول بلد اس کے مشرق میں اور 180 مغرب میں ہوتے ہیں۔ جب ٹوٹل ان کا کر لیں گے تو یہ 360 جو ہے وہ ان کی ڈگری کی تعداد بن جاتی ہے۔ خطوط عرض بلد وہ خطوط ہیں جو خط استوا کے متوازی شمالاً جنوباً پھیلے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ 90 خطوط شمال اور 90 جنوب میں واقع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب ان کو پھر ایڈ کریں گے تو یہ 180 بن جائیں گے۔ خط استوا جو ہے بیٹا قطب شمالی قطب جنوبی کے وسط میں، اس کے بالکل درمیان میں ایک ایسا فرضی خط ہے جو زمین کو 2 برابر حصوں میں تقسیم کرتا ہے، اس کو خط استوا کہتے ہیں۔ خطوط عرض بلد طول بلد اور سمتوں کی بنیاد پر کسی ملک کے محل وقوع کو بیان کیا جا سکتا ہے، یعنی کون سا ملک دنیا کے کس حصے میں واقع ہے۔ اس طرح علامات کی بنیاد پر ہم وہاں کے پہاڑوں کو، سڑکوں کو، علاقوں کو جو ہے وہ ظاہر بھی کر سکتے ہیں۔ پیمانے کی مدد سے بیٹا ہم کسی 2 مقامات کے درمیان فاصلے کو ماپتے ہیں۔ نقشے پر نیچے کی طرف پیمانہ دیا ہوتا ہے، مثلا 1 انچ برائے 10 میل، جیسا کہ پہلے ہم نے ڈسکس کیا، یا 1 سینٹی میٹر برائے 5 کلومیٹر۔ اس طرح پیمانہ خط کی شکل میں بھی ظاہر کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور کسری اعتبار سے بھی اس کو ظاہر کر سکتے ہیں، جس کی مدد سے نقشوں پر دیے گئے مقامات کے درمیان اصل فاصلوں کو ماپنے میں آسانی ہوتی ہے۔ نقشے چھوٹے اور بڑے پیمانے جو ہیں پر بنائے جاتے ہیں، اور چھوٹے جو ہے اسکیل پر مختصر معلومات اور بڑے اسکیل پر تفصیلی معلومات دی جاتی ہیں۔ نقشے آبادی، درجہ حرارت، سطح، زراعت، صنعت اور مختلف جو ہے قسم کے سرگرمیوں کی تقسیم کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ جی بیٹے، آج کا لیکچر ہمارا جو ہے وہ نقشہ فہمی کے بارے میں تھا، یہیں پر ہمارا لیکچر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اور آج ہم نے نقشہ فہمی کا جو سوال پڑھا، یہ ہمارا ایکسرسائز کا لانگ کوسچن نمبر 6 ہے۔ نقشہ کی تعریف کریں، نیز نقشہ بنانے کے لیے ہمیں کون کون سی معلومات درکار ہوتی ہیں۔ اس میں آپ سارے ہی پوائنٹس لکھیں گے۔ اس کا آغاز بیٹا وہیں سے کریں گے جہاں سے میں نے لیکچر کو شروع کیا، صفحہ نمبر 50 سے لے کر صفحہ نمبر 52 تک اس کا جواب ہے۔ اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو بخوبی لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا، اور آپ نے اس کو جو ہے لکھنا بھی ہے لانگ کوسچن نمبر 6 کو، اور یاد بھی کرنا ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔